सब्सक्राइब कीजिए हमारी YouTube चैनल को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए। कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे, अगर वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से इख्तिलाफ उनकी ज़ात की वजह से करें तो फिर तो ये आप चलो हदीस उन पर फिट करते रहें। अब वो कहते हैं जी मसला ये है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ाती शख्सियत तो नहीं है, वो एक मनसब पे फायज थे। तो वो फरमाते हैं कि ये अगर उनसे मुतालबा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने किया, हज़रत अल्लाह हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया, हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया, तो किसमें क्या नाजायज़ बात है? कोई नाजायज़ बात नहीं है। मुतालबे पे तो हमें इख्तलाफ ही नहीं है, ये तो इख्तलाफ ही नहीं है। यही तो मौलवी रोंद डाल देता है ना, बात का रुख ही बदल देता है। अब उसकी एक्टिंग देखिए, आप इसका इमोशनल अंदाज देखिए कि दुनिया के सारे मौलवियों ने रोंद मारी है और ये एक ही उठा है, जो इंसान नहीं, कोई नई मखलूक है। एक ही बंदा अल्लाह ने ऐसा पैदा किया है कि सारे मौलवी तो रोंद मार रहे हैं और ये सबको अब सही हकीकत से वाकिफ कराएगा। अरे जाहिल, अगर सारे मौलवी रोंद मारते तो तेरे पास इसकी हकीकत कहाँ से आती? आज मकतबतुश शामिला से और गूगल से सारी तहकीक निकाल के, इस बंदे को अरबी आता नहीं है, ये खुद अपने एक लेक्चर में कहता है कि मैं उर्दू से ही जानता हूँ। एक कोई अरबी बंदा था जिसके बारे में इसने कहा कि वो गलत बात करता है, उसको जवाब देना चाहिए, दिफा करना चाहिए, लेकिन मैं तो कर नहीं सकता। अगर उर्दू से होता तो मैं करता। तो उर्दू से ये तहकीक करने वाला ये कहता है कि सारे मौलवियों ने रोंद मारी। इस जाहिल को ये नहीं पता कि जहाँ से तू सारी चीज़ें उठा के लाता है उर्दू में, ये सारा मवाद अरबी से उर्दू करने वाले मौलवी हैं, ये उलमा इकराम ही है जिसके बारे में तू कहता है रोंद मारी। और मेरे दोस्तों, ये दस्तूर रहा है, जब भी कोई बातिल, जब भी कोई गुमराह नजरिए वाला उम्मत के दरमियान आया है तो उसका सबसे पहला हमला उलमा इकराम की जमात है। उसको इस बात का यकीन होता है कि मेरी सबसे पहली मुखालिफत अगर कोई जमात करेगी तो वो उलमा की जमात है। इसलिए इसको बकवास करनी होती है, इसको इस तारीख को मस्क करना होता है, लोगों को गुमराह करना होता है। तो जाहिर सी बात है उलमा इकराम दिफा में आएंगे। तो अब ये पहले से ही इस तरह के लोग पहले से ही अपनी बंदिश करते हैं और पहले से ही उलमा पे अटैक करते हैं। आप देखेंगे इसके हर बयान में उलमा पे ही इसका टारगेट होता है। जैसा एक मिर्ज़ा हमारे हिंदुस्तान में गुजरा है, वो इससे बड़ा मिर्ज़ा था, तो उसका काम क्या था? उसने भी जब दावा किया तो सबसे पहला काम क्या था? उसने शुरू से ही ये काम किया था, उलमा पे अटैक, शुरू से ही। मौलवियों की बात ना सुनो, मौलवियों की बातों में ना आओ। इसी तरह ये छोटा जो मिर्ज़ा है, इसको हम बड़े मिर्ज़ा से तो ताबीर नहीं कर सकते, वो तो आला था, ये अदना है। तो ये भी यही काम कर रहा है शुरू से। इन मौलवियों के चक्कर में ना हो, इन्होंने फिरका परस्ती आम कर रखी है। और ये खुद क्या कर रहा है? न मैं बाबी, न मैं वहाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। तो ये तेरा फिरका नहीं तो ये क्या है? तेरा अपना तशख़्ख़ुस क्या है? हर लेक्चर में कहता है कि कोई फिरका नहीं, कोई फिरका नहीं, कोई फिरका नहीं। तो फिर तू अपना जो नजरिया कायम करके बैठा है ये क्या है? तो दोस्तों, ये जवाब देते हुए कहता है कि असल इख्तिलाफ हज़रत अमीर मुआविया और हज़रत अली के दरमियान ये था ही नहीं, बल्कि मुआविया ने एक जत्था बनाकर जो अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ निकाला, ये इख्तिलाफ का सबब हुआ। ये सरासर झूठ है। मैं अली मिर्ज़ा को चैलेंज करता हूँ कि एक हवाला अली मिर्ज़ा पेश कर दे इस पे कि हज़रत अमीर मुआविया ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब खलीफा बने और लोगों ने इनके हाथ पर बैत लेना शुरू किया इनसे, तो हज़रत अमीर मुआविया ने जत्था बनाकर हज़रत अली के खिलाफ लोगों को निकाल दिया था। हवाला पेश कर दे अली मिर्ज़ा, जिस तरह वो हवाले पेश करता है ना इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक बुखारी और मुस्लिम के। इसका अंदाज ये है कि बाज़ हदीसों को पेश करता है इस्लामी तारीख की, बाज़ हदीसों को छुपा देता है। अब देखिए, इसने जो पूरा जोर दिया है साहबा पे लान तान का, वो हज़रत अमीर मुआविया, हज़रत अम्र इब्न आस, हज़रत मुगीरा इब्न शुबा। अब इसमें जो दूसरे साहबा जो हज़रत अमीर मुआविया के साथ थे, मैं इंशाल्लाह इसकी हकीकत जंग जमल और जंग सिफ़ीन के ताल्लुक से जो क्लिप तैयार होगी उसमें पेश करूंगा। नहीं है, और ना हम मुआविया बिन अबी सुफियान या अमर इब्न आस या मुगीरा इब्न शुबा रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन उनके ट्रैक पे चढ़ने वाले हैं। उनकी अल्लाह ताला का उनका मामला अल्लाह के सुपुर्द, लेकिन उनकी इन गलत चीजों के ऊपर हम चलने वाले नहीं। हम हजरत अली के साथी हैं। और इसका मकसद सिर्फ हजरत अमीर मुआविया पे लानतान करना है। राबजियों का यही काम है। इसके लिए इसने ये काम किया कि इस इख्तिलाफ की हकीकत लोगों को सामने तारीख को मस्त करके पेश की कि इख्तिलाफ ये था। मेरे दोस्तों, इख्तिलाफ ये नहीं था। इख्तिलाफ ये था कि हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत हुई, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथ पर लोगों ने बैत करना शुरू किया।
دوسری طرف شام کے گورنر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولی تھے، آپ کا حق تھا. ومن قرآن کریم بیان کرتا ہے ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا فلا یسرف فی القتل. یہ حق تو قرآن کریم نے دیا ہے، تو اس کی بنیاد پر آپ نے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں عثمان کے قتل کا قصاص چاہیے، ہمیں قصاص کا مطالبہ ہے، ہمارا قاتلین کو سزا دی جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ابھی حالات ایسے اس بات کی اجازت نہیں دیتے، لہذا میں خود اس بات کا قائل ہوں کہ قاتلین عثمان کو سزا دی جائے، لیکن ابھی نہیں، مناسب وقت آئے گا تب. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس معاملے میں اختلاف کیا، نہیں ہمیں تو قصاص چاہیے، اگر آپ ان کو سزا نہیں دے سکتے تو آپ ان قاتلین کو ہمارے حوالے کر دیں. اب دیکھیں یہاں پر اختلاف اس بات میں نہیں ہے کہ ایک طرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں خلافت کا اعلان کرتے ہیں، امیر المومنین ہیں، تو دوسری طرف حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں، علی کی خلافت ہمیں منظور نہیں، میں امیر المومنین. ایسا نہیں ہے، یاد رکھیں ایسا نہیں ہے، یہ اسلامی تاریخ کا حصہ نہیں ہے جو علی مرزا پیش کرتا ہے. اور اسی طرح یہ علی مرزا پہلا شخص نہیں ہے. جب سے یہ اختلاف چلا ہے روافظ کی جماعت اس کام پر ہر دور میں لگی ہوئی ہے. مرزا نے اس کے جواب میں، یعنی سائل نے جو سوال کیا تھا، اس کے جواب میں یہ کہا کہ امیر معاویہ جتھا بنا کر حضرت علی کی خلاف نکلے، یہ اختلاف کی وجہ تھی. میں ایک حوالہ مرزا سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ صحابہ کرام یعنی جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے، ان کا اختلاف حضرت علی سے ذاتی اختلاف تھا، عناد اور دشمنی کی بنیاد پر اختلاف تھا؟ ہرگز نہیں. اللہ حفاظت فرمائے، ایسا اختلاف ہرگز نہیں تھا. اختلاف تھا جو اجتہاد کی بنیاد پر تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی روایت ہے، عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ مجتہد حاکم جب اجتہاد کرتا ہے، درست کرتا ہے تو 2 اجر ہیں، خطا کرتا ہے تو 1 اجر ہے. اب دیکھیے مجتہد کے اختلاف، 2 مجتہد ایک اجتہاد کرے الگ، دوسرا اجتہاد کرے الگ، دونوں میں اختلاف ہو جائے تو ایک جو درست ہے اس کو 2 اجر ہیں اور ایک جو خطا پر اس کو بھی 1 اجر ہے. جب اجر دونوں کو ملتا ہے تو کوئی باطل پر نہیں ہوا. پتہ چلا کہ مجتہدین کا جو اختلاف ہوتا ہے وہ اختلاف حق اور باطل کا اختلاف نہیں ہوتا، وہ اختلاف حق بمقابلہ خطا ہوتا ہے. اور انجینئر علی مرزا کیا پیش کر رہا ہے؟ حضرت علی اور حضرت معاویہ کے اختلاف کو حق بمقابلہ باطل. اور میں آپ کو دلیل دیتا ہوں، دیکھیے ایک کلپ میں یہ مرزا خود کہتا ہے کہ میں نے مولانا مودودی کی کتاب خلافت و ملوکیت کا مطالعہ کیا، اور مولانا مودودی رحمہ اللہ نے بھی المتوفہ 1979 عیسوی خلافت و ملوکیت میں ایک جملہ لکھا ہے. میں نے پوری خلافت و ملوکیت میں 2 جملے انڈر لائن کیے ہیں. ایک جملہ اس میں سے یہ ہے، دوسرا جملہ میں جو میں نے ان کا انڈر لائن کیا ہے وہ یہی ہے کہ اگر حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطیوں کو ہم غلطی نہیں کہیں گے تو ہم حق اور باطل، غلط اور صحیح کے معیار کو خطرے میں ڈال دیں گے. اتنے سافٹ الفاظ استعمال کیے انہوں نے. تو میں نے اس میں سے 2 چیزیں اخذ کی. پہلی چیز یہ ہے کہ اگر ہم امیر معاویہ کی غلطی کو غلط نہیں کہیں گے تو ہم حق اور باطل اور غلط اور صحیح کے معیار کو خطرے میں ڈال دیں گے. کیا کہہ رہے ہیں؟ جو نظریہ مولانا مودودی کا تھا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، جو آپ نے حضرت امیر معاویہ پہ سب و شتم کیے تھے بغیر حوالے کے، حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہم نے جو کتاب خلافت و ملوکیت مولانا مودودی کی کتاب کے رد میں جو کتاب لکھی ہے حضرت امیر معاویہ تاریخ حقائق، اس کا مطالعہ کیجیے. اس میں مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے سارے حوالہ جات پیش کر دیے ہیں اور مولانا مودودی کی کتاب کا نہایت ہی تسلی بخش اور مثبت انداز میں جواب دیا ہے کہ صحابہ کرام سے محبت رکھنے والا رافضی نظریے سے محفوظ ہو سکتا ہے. تو علی مرزا کہتا ہے کہ مولانا مودودی کی یہ بات مجھے بڑی اچھی لگی کہ حق اور باطل کے معیار کو ہم کھو دیں گے. اب دیکھیے یہ علی اور معاویہ کے اختلاف کو حق اور باطل کا اختلاف بتا رہا ہے، یہ اس کی جہالت ہے. اب مرزا کا نظریہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیا ہے. انشاءاللہ میں آئندہ بھی اس کے تعلق سے اس نے جو بکواسات کی ہیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں.